औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल इमरान आयत नंबर 91। इन्ना बेशक अल्लज़ीना जिन्होंने कफरू कुफ्र किया व मातू और मर गए वहुम इस हाल में कि वो कुफ़ार और काफिर ही थे। फलन युक़बल तो हरगिज़ ना कबूल किया जाएगा मिन से अहदी किसी एक हुम इनमें मिल ऊबर अल अर्दी ज़मीन ज़हाबन सोना वलावी अगरचे इफ्तदा वो होजाना दे भी ही इसका। जिन लोगों ने कुफर इख्तियार किया और वो हालत कुफर में ही मर गए उनमें से अगर एक कोई शख्स जमीन पर सोना बतौर फिदिया दे तो वो उससे हरगिज कबूल ना किया जाएगा। इसकी हम देख रहे हैं तफसीर कि जिन लोगों ने कुफर इख्तियार किया और कुफर की हालत ही में फौत हो गए तो वो दर्दनाक अजाब से दो चार होंगे, और अगर वो जमीन पर सोना बतौर फिदिया दे कर अजाब जहन्नम से बचना चाहेंगे तो ये मुमकिन नहीं होगा। अव्वल तो वहाँ किसी के पास सोना नहीं होगा, और अगर बिलफर्ज किसी के पास दुनिया भर के खजाने हों तो वो भी रद्द कर दिए जाएंगे, और कोई उनकी शिफात भी नहीं करेगा क्योंकि शिफात अहले ईमान के हक में कबूल होगी, काफिर और मुशरिक शिफात के मुस्तहिक नहीं है। हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़यामत के दिन एक काफिर जब उसे अपने कुफर का बुरा अंजाम सामने नजर आ रहा होगा से कहा जाएगा कि अगर तेरे पास जमीन पर सोना हो तो क्या तू दोजख के अजाब से बचने के लिए इसे फिदिया में देना पसंद करेगा? वो कहेगा हाँ। इससे कहा जाएगा तो तूने झूठ कहा, तुझसे तो दुनिया में से बहुत आसान बात अल्लाह पर ईमान लाने का मुतालबा किया गया था, मगर तू ईमान ना लाया तो जमीन पर सोना कैसे खर्च करेगा। ये एक चीज तो आपको ये समझाई जाएगी, जो शिफात होती है वो सिर्फ ईमान वालों की कबूल होती है और ईमान वालों के हक में कबूल होती है, ठीक है। और दूसरी बात ये बताई जा रही है कि जो काफिर होंगे वो जो है ना जमीन पर के मुताबिक अगर सोना देंगे तब भी फिदिया क्या होता है कि किसी जैसे हम कहते हैं कि रोजा नहीं रख सकते तो उसके बदले आप फिदिया दे दें, ठीक है, उसके बदले जो आप चीज देते हैं। तो अगर वो अजाब से बचने के लिए दुनिया भर के सोने के मुताबिक फिदिया दें तब भी वो अजाब से बच नहीं सकेंगे। नेक्स्ट देखते हैं उलाइका, ये लोग लहुम उनके लिए अजाबुन अजाब इलैहिम दर्दनाक वाला वमा लहुम और नहीं बिन से नासिरीना कोई मददगार। ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक अजाब है और उनका कोई मददगार नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं उलाइका, ऐसे लोग लहुम के लिए अजाबुन अजाब अलीमुन दर्दनाक वमा और नहीं लहुम उनका मिन से नासिरीना कोई मददगार। ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक अजाब है और उनका कोई मददगार नहीं है। लन हरगिज ना जी लन तनालू हरगिज ना पा सकोगे अलबिर्रा कामिल नेकी यानी मुकम्मल नेकी हत्ता यहाँ तक तुनफिकू ना खर्च करो मिम्मा उनमें से जिनको तुहिब्बूना तुम अजीज रखते हो वमा और जो कुछ तुनफिकू तुम खर्च करते हो मिन से शैइन चीज फइन्ना बिलाशुबा अल्लाह ताला भी ही इसे अलीमुन जानता है। तुम दर्जा कमाल की नेकी हरगिज ना पा सकोगे, यानी जो मुकम्मल नेकी है वो तब तक नहीं पा सकते जब तक कि खुदा की राह में उन चीजों से खर्च करो जिनको तुम पसंद करते हो, और जो कुछ तुम खर्च करते हो तो अल्लाह ताला उससे खूब जानता है। इसकी तफसीर देख लेते हैं जरा कि हर वो काम जो इंसान को अल्लाह ताला की रहमत और उसकी खुशनुदी यानी उसकी खुशी का मुस्तहिक बना दे वो नेकी है। इस नेकी का ताल्लुक अकायद से हो या अमाल से, फ़राइज़ से हो या नवाफिल से, अलबत्ता दर्जा कमाल यानी जो एक आला दर्जा होता है कि कमाल नेकी तक सिर्फ उस वक्त तक हासिल हो सकती है जब इंसान अपनी पसंदीदा चीज़ अल्लाह ताला की राह में खर्च करे, चाहे उस चीज़ का ताल्लुक इंसान की ज़ात से हो या मालो मता से। यानी मैदान जंग में दादे शुदा देने का वक्त आ जाए तो जान की बाजी लगा दे, मतलब अगर मैदान जंग है, वहाँ जंग हो रही है तो वहाँ पे अगर उसे अल्लाह की राह में अपनी जान का नजराना पेश करना पड़ रहा है तो वो उससे पीछे ना हटे, और राय खुदा में खर्च करने की जरूरत पड़ जाए तो उसे अपने पसंदीदा माल से एसार कर दे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मामूली चीज का खर्च करना जायज नहीं या उसका अजर नहीं मिलेगा। जो चीज भी किसी के काम आ सकती है उसका सदका करना यकीनन दुरुस्त है और उसका मेयार के मुताबिक अजर सवाब भी मिलेगा। लेकिन याद रहे जो कुछ भी खर्च किया जाए चाहे वो कम हो या ज्यादा, मामूली हो या उम्दा, उसका मकसद अल्लाह ताला की रजा होनी चाहिए। अगर रियाकारी या नामो नमूद का इरादा हो तो कोई सवाब नहीं मिलेगा, क्योंकि अल्लाह ताला माल की हकीकत और इंसान की नीयत दोनों से बाखूबी वाकिफ है। क्या समझाई जा रही है बात कि समटाइम कुछ लोगों की आदत ही ऐसी होती है कि वो कहते हैं कि जो चीज़ हमारे काम की नहीं है वो हम किसी को दे दें, ठीक है, ये कपड़े मेरे काम के नहीं रहे तो मैं इसको ये किसी को मांगने वाले को दे देते हैं, ये जूते काम के नहीं रहे तो मांगने वालों को दे देते हैं। तो अल्लाह ताला की राह में आप जो मुकम्मल नेकी है, आप जो नेकी का आला दर्जा उसको तब पा सकेंगे जब आप अपनी जो पसंदीदा चीज़ है, मतलब आपको जो अपने कोई फेवरेट आपके कपड़े हैं जो आपको बहुत पसंद है या आपकी कोई पसंदीदा चीज़ है और आपको लगा कि किसी बंदे को इसकी जरूरत है, तो आप ये नहीं कि जो चीज़ आपके काम की नहीं है आप वो उसको दें। मतलब अब आपसे कोई किसी ने कोई चीज़ मांगी और आपको पता भी लगा कि फलां बंदे को इस चीज़ की जरूरत है, तो बजाय इसके कि आप अपने कपड़ों में से वो कपड़े उसको दें जो आपको खुद नहीं पसंद, बल्कि अपने कपड़ों में से जो आपको कपड़े सबसे अच्छे लगते हैं आप वो उसको दें, और ये सोच के दें कि जब वो ये कपड़े देखेगी तो खुश होगी, और उसकी खुश जब वो खुश होगी तो अल्लाह ताला के बंदे की खुशी के लिए काम करें तो अल्लाह ताला मुझसे खुश होगा। अल्लाह ताला की राह में आप जो चीज़ दें वो उम्दा चीज़ दें। लेकिन साथ ही ये भी बात समझाई जा रही है कि अगर आप कोई मामूली चीज़ दे रहे हैं, मतलब अब लेट्स सपोज के कपड़े आपको पूरे नहीं है, वो किसी और के काम आ सकते हैं, तो आप ये सोच के उसकी हेल्प कर दें कि चलो मैं उसको ये कपड़े दे देती हूँ, उसकी हेल्प हो जाएगी, और इस तरह से ये है कि चलो उसका भी काम हो जाएगा और मेरे काम की तो है नहीं ये, क्योंकि मुझे तो कम पड़ गया है, मुझे तो छोटे हो गए तो मैं इनके अपने पास आके क्या करूंगी। तो ये भी अच्छी बात है कि जो चीज़ आपके काम नहीं है अगर वो किसी और के काम आ सकती है तो आप उसको दे दें।
لیکن یہ بات ذہن نشین رہنی چاہیے کہ جو بھی کام کریں، چاہے آپ کوئی اچھی چیز دیں یا چھوٹی چیز دیں، لیکن مقصد صرف کیا ہو، اللہ تعالیٰ کی ذات کو صرف نام بنانے کے لیے یا اپنا نام دکھانے کے لیے کہ میں نے فلاں کو یہ چیز دی ہے، یا فلاں میرے کپڑے پہنتی ہے، فلاں میرے جوتے پہنتی ہے، تو نام کے لیے آپ نہ کریں، جو کچھ بھی کریں اللہ تعالیٰ کی خوشی کے لیے کریں، چاہے آپ چھوٹی چیز دیں یا بڑی دیں۔ اب وہ آپ پہ آپ جیسی چیز اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے تو اس کا درجہ بھی، یعنی اس کی جو ثواب ہے وہ اسی حوالے سے آپ کو ملے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے ہماری نیتوں کو بھی اور ہمارے اعمال کو بھی۔ تو اس لیے چاہے آپ اگر کسی کے پاس زیادہ دینے کی توفیق نہیں ہے تو وہ تھوڑا دے رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کا وہ اجر جو عمل ہے وہ قبول نہیں ہوگا۔ اب جس کو جتنی توفیق ہے وہ اتنا اللہ کی راہ میں خرچ کرے، لیکن بات یہ سمجھائی جا رہی ہے کہ اگر ہم نیکی کے اعلیٰ درجے تک پہنچنا چاہتے ہیں تو پھر جو ہماری پسندیدہ چیزیں ہیں ہم ان میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کریں۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، کلو سب اطعام کھانے کی چیزیں کانات میں ہلن حلال لبنی اسرائیل، بنی اسرائیل کے لیے، الا مگر ما حرما جسے حرام کیا اسرائیل نے علا پر نفس ہی اپنے آپ، من اس سے قبلی پہلے ان کے تو نازل کی التورات کل آپ فرمائیے فاتو لاؤ بالتوراتی تورات فتلوہا پھر پڑھو اسے ان اگر تم ہو صادقین سچے۔ نزول تورات سے پہلے سب کھانے بنی اسرائیل کے لیے حلال تھے، یعنی تورات کے نازل ہونے سے پہلے سب کھانے بنی اسرائیل کے لیے حلال تھے۔ اس کی دیکھ لیتے ہیں ذرا پہلے ہم تفسیر کی۔ یہود نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اعتراض کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دین ابراہیمی کے پیروکار ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اور اونٹ کا گوشت بھی کھاتے ہیں، جبکہ اونٹ کا گوشت اور اس کا دودھ دین ابراہیمی میں حرام تھا۔ اس آیت میں یہود کے اعتراض کی تردید ہے، یعنی ان کے جو اعتراض ہے اس کو رد کیا گیا ہے کہ حضرت ابراہیم کے دین میں یہ چیزیں حرام نہیں تھی، بلکہ حضرت اسرائیل یعقوب نے بیماری کی وجہ سے ان کا گوشت اور دودھ چھوڑ دیا تھا اور ان کی اولاد نے غلط فہمی کی وجہ سے ان کا استعمال حرام سمجھ لیا۔ دراصل یہ چیزیں حرام نہیں تھی، اور اگر تم اس بات کو تسلیم نہیں کرتے تو تورات لے آؤ اور اس سے اپنا دعویٰ ثابت کرو۔ لیکن وہ گھبرا گئے اور انہیں تورات لانے کی ہمت نہ ہوئی، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ تورات میں وہی لکھا ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے۔ اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچائی کی دلیل بھی ہے، یعنی پروف بھی ہے، کیونکہ ظاہری تعلیم کے اعتبار سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امی تھے۔ امی ہوتا ہے ان پڑھ، مطلب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بظاہر انہوں نے نہ کسی اسکول میں پڑھا، نہ کسی کالج میں پڑھا، نہ کسی مدرسے میں پڑھا، تو بظاہر وہ ان پڑھ تھے۔ آپ نے آسمانی کتابوں کو نہیں پڑھا تھا، اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس یقین سے یہ مطالبہ کرنا کہ تورات میں یہ بات نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت پر روشن دلیل ہے۔ کیا بات سمجھائی جا رہی ہے کہ جو یہودی تھے نا وہ کہتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اعتراض کرتے تھے کہ حضرت جو دین ابراہیمی ہے اس میں اونٹ کا گوشت اور یہ حرام ہے دودھ، حتیٰ کہ یہ حرام نہیں تھا، یہ صرف وہ انہوں نے بیماری کی وجہ سے چھوڑا، اور پیچھے ان کی اولاد نے غلط فہمی کی بنا، تب ان کو لگا کہ شاید یہ چیز نہیں ٹھیک تو انہوں نے بھی چھوڑ دیا، حتیٰ کہ وہ حرام نہیں تھی، وہ چیزیں حلال تھی۔ تو وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو کہا کہ اگر تم لوگ سچے تو تورات سے اس کو ثابت کر کے دکھاؤ، تو ان میں اتنی ہمت نہ ہوئی کہ وہ تورات لائیں اور اس کا ثبوت دے سکیں۔ ٹھیک ہے، تو اور یہ آپ کو دوسری بات سمجھائی جا رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کتاب نہیں پڑھی، نہ ہی انہوں نے کوئی آسمانی کتاب پڑھی ہے، اور بظاہر وہ تھے بھی امی، مطلب بظاہر ان کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا تھا، لیکن یہ ان کی نبوت کی نشانی تھی کہ ان کو پھر بھی ہر چیز کا علم تھا۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، سوائے اس کے جس کو یعقوب علیہ السلام نے اپنے اوپر حرام کر لیا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرمائیے اگر تم سچے ہو تو تورات لے آؤ اور پڑھ کر سناؤ۔ فمنی پس جو افطارا بہتان لگاتا ہے اللہ اللہ پر، الکذبہ جھوٹا، من بعد ذالک اس کے، فاولئک تو وہی هم الظالمون ظالم ہے۔ اس کے بعد بھی جو لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف جھوٹ منسوب کریں تو وہی لوگ ظالم ہیں۔ کل آپ فرما دیجئے سادہ کا سچ فرمایا ہے اللہ اللہ نے، فتبعوا پس پیروی کرو تم ملت ابراہیم ابراہیم کی، حنیفاً باطل سے الگ تھلگ، وما اور نہ کانا تھے وہ من المشرکین شرک کرنے والوں میں سے۔ آپ فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ نے سچ فرمایا ہے، پس تم ابراہیم کے دین کی پیروی کرو جو ہر باطل سے پاک تھے اور وہ مشرکین میں سے نہ تھے۔ انہا بے شک اولا پہلا بیتن عبادت خانہ ودیا جو بنایا گیا، للناسی لوگوں کے لیے، بے شک سب سے پہلا عبادت خانہ جو لوگوں کے لیے بنایا گیا۔ یہاں تک پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں ذرا اس کی تفسیر کہ جو پہلا عبادت خانہ لوگوں کے لیے بنایا گیا۔ حضرت ابو ذر غفاری بیان کرتے ہیں میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ زمین پر سب سے پہلے کون سی مسجد بنائی گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسجد حرام۔ میں نے عرض کی اس کے بعد کون سی مسجد بنائی گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسجد اقصیٰ۔ میں نے پھر پوچھا ان دونوں کی تعمیر کے درمیان کتنا عرصہ ہے؟ آپ نے فرمایا 40 سال۔ یہ چیزیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ سب سے پہلی مسجد کون سی بنائی گئی ہے؟ مسجد حرام، اور دوسری مسجد مسجد اقصیٰ، اور ان دونوں کی تعمیر کے درمیان کتنا عرصہ تھا؟ 40 سال۔ اس سے معلوم ہوا کہ مسجد حرام کے پہلے معمور حضرت آدم اور مسجد اقصیٰ کے پہلے معمور حضرت آدم کے کوئی فرزند تھے۔ طوفان نوح کے بعد جب یہ مسجدیں شہید ہو گئیں تو حضرت ابراہیم نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے
खाना काबा की दोबारा तामीर की और हज़रत सुलेमान ने मस्जिद अक्सा की। हज़रत इब्राहीम की तामीर काबा, मतलब हमने पहले देखा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने मस्जिद है, क्योंकि सबसे पहले अगर मस्जिद हराम बनी है तो सबसे पहले तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इस दुनिया में आए थे, तो ज़ाहिर बात है उसको उन्होंने बनाया होगा। और जो मस्जिद अक्सा है तो वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के किसी बेटे ने बनाया होगा। तो इसी तरह आगे बताया जा रहा है कि फिर जब ये मस्जिद शहीद होगी, जब तूफान नूह आया था, तो नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर जब तूफान आया था तो उसकी वजह से ये मस्जिद शहीद होंगी, तो दोबारा किसने इनकी मरम्मत की? मस्जिद हराम की हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, और मस्जिद अक्सा की हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने। तो हम सबसे पहले देखते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तामीर काबा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तूफान में काबा मुंहदम हो गया था, यानी वो सारा टूट गया था। फिर जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से इसकी तामीर नू की, यानी तामीर नई सिरे से की। इस वक्त इसके दो दरवाजे थे, एक मशरिक की तरफ और दूसरा मगरिब की तरफ, और दोनों दरवाजों की चौखट जमीन के साथ मिली हुई थी। एक दरवाजे से लोग काबा में दाखिल होते थे और दूसरे से बाहर निकलते थे। कुरैश की तामीर काबा, पहले हमने पढ़ी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तामीर काबा, अब हम पढ़ रहे हैं कुरैश की तामीर काबा। ज़माना जाहिलियत में कुरैश ने जब काबा की तामीर की तो इस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 35 साल थी। आपने इस तामीर में भरपूर हिस्सा लिया और अपने कंधों पर पत्थर उठाकर लाते रहे। कुरैश के सारे कबाइल प्यार और मोहब्बत की फिजा में काबा की तामीर में मशगूल यानी मसरूफ थे, लेकिन जब हज असवद रखने का वक्त आया तो उनमें सख्त इख्तिलाफ पैदा हो गया, क्योंकि हर कबीले की ये ख्वाहिश थी कि ये एजाज उनके सरदार को मिले, और हालात इतने कशीदा हो गए, यानी इतने संगीन हो गए कि हर लम्हा लड़ाई झगड़े जाने का खतरा बढ़ता जा रहा था। आखिर एक रोज एक झगड़े का तस्फिया करने के लिए सब सरदार मस्जिद हराम में इकट्ठे हुए और इस बात पर इत्तेफाक किया कि हम सब ये रात यहीं बसर करें, और कल सबसे पहले इस दरवाजे से जो आदमी मस्जिद में दाखिल हो उसका फैसला उसके सुपुर्द कर दिया जाएगा। दूसरी सुबह सबसे पहले इस दरवाजे से हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में दाखिल हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर सारे लोग बहुत खुश हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारा माजरा यानी सारा किस्सा सुनाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक चादर मंगवाई, उसको जमीन पर बिछाकर इसके दरमियान में हजर असवद रख दिया और हर खानदान के एक एक सरदार को बुलाकर फरमाया, सब मिलकर इस चादर को चारों अतराफ से पकड़ लो और ऊपर उठाओ। चुनांचे सबने मिलकर हजर असवद को ऊपर उठाया और जब हजर असवद अपनी मुकर्ररा बुलंदी तक पहुंच गया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको उठाकर अपने मुकाम पर नस्ब कर दिया यानी रख दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस हकीमाना फैसले, हकीमाना मतलब जो बहुत समझदारी वाला फैसला हो, तो देखकर फितना और फिसाद की फिजा खत्म हो गई और सब लोगों के दिलों में मसरत यानी खुशी और शादमानी की लहर दौड़ गई। कुरैश ने इस तामीर में दो तब्दीलियां की। एक तो वसाइल की कमी के बाइस काबा का कुछ हिस्सा छोड़ दिया। वसाइल मतलब इतने पैसे नहीं थे या इतने मतलब नहीं थे, गुंजाइश नहीं थी कि वो काबा को मुकम्मल कर सके, तो उन्होंने काबा का वसाइल की कमी के बायस काबा को कुछ हिस्सा छोड़ दिया जिसको हजर या हतीम कहा जाता है। और दूसरी तब्दीली ये की कि अपने लिए इम्तियाजी हकूक रखने के लिए काबा का मगरबी दरवाजा बंद कर दिया और मशरकी दरवाजे की चौखट जमीन से बुलंद करके इस पर एक चौकीदार मुकर्रर कर दिया ताकि कुरैश की इजाजत के बगैर कोई काबा में दाखिल ना हो सके। हालांकि इससे पहले सारे लोग एक दरवाजे से दाखिल होकर दूसरे से बाहर जा सकते थे। काबा की तामीर नू का इरादा, तामीर नू मतलब नई तामीर का इरादा। सही बुखारी की हदीस नंबर के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के बाद काबा को हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तामीर के मुताबिक दोबारा तामीर करने का इरादा फरमाया था कि हतीम भी काबा में शामिल हो जाए, यानी जो काबा का वो हिस्सा उनको छोड़ दिया था ना, उस बकिया हिस्से को हतीम कहा जाता था, उस हिस्से को भी साथ में शामिल कर लिया जाए और काबा के दो दरवाजे हों, एक से लोग दाखिल हों और दूसरे से बाहर आए। मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अंदेशे यानी इस डर के पेश नजर अपना इरादा तर्क कर दिया कि कुरैश का जमाना कुफर बिल्कुल करीब है, वो नए नए इस्लाम में दाखिल हुए हैं और अभी वो इस मुकाम पर नहीं पहुंचे कि इस्लामी अफाल यानी इस्लामी कामों की हिकमत को समझ सकें और अफजल और अदना में फर्क कर सकें, यानी बेहतर अफजल जो बड़ा अदना छोटा। नीज वो जमाना जालियत से ही काबा की बड़ी ताजीम करते थे और इन्हें यह भी फख्र है कि कुरैश यानी उनके बाप दादा ने इसकी तामीर की है। लिहाजा अगर काबा की इस तामीर को मुनहदम यानी खत्म किया गया तो वो कहेंगे कि इनके बाप दादा की निशानी को खत्म कर दिया गया है और फिर कहीं ऐसा ना हो कि वो इस्लाम से ही मुनहरिफ हो जाए यानी इस्लाम से ही ना फिर जाए। इससे मालूम हुआ कि अच्छे कामों के करने में जब ये अंदेशा हो कि लोग इसकी अच्छाई समझ नहीं सकेंगे और किसी बड़े फितने में मुब्तला हो जाएंगे तो ऐसे काम को तर्क कर देना बेहतर है, लेकिन इसमें शर्त यह है कि वो काम फर्ज या वाजिब ना हो, क्योंकि अमूर फर्ज और वजाइब में उनका इंजाम देना बासूरत लाजम है। ठीक है, मतलब ऐसे काम के जो मतलब जो काम अगर आप करें तो अच्छा है और जो ना करें तो बुरा नहीं है। तो अगर आप वो करेंगे तो है वो अच्छा काम, लेकिन आपको ये बताया कि लोग मेरी सच्चाई को समझ नहीं सकेंगे तो फिर आप उस काम को तर्क कर दें। लेकिन कोई ऐसा काम जो आप पे फर्ज है या वाजिब है तो फिर बेशक लोगों को बुरा लगता है तो लगता रहे, आपने वो काम करना है। जैसे कि नमाज है, तो अगर आप नमाज पढ़ रहे हैं तो नमाज आपको पता है अगर मैं नमाज पढ़ूँ तो शायद किसी को बुरा लगे, मतलब मेरे नमाज पढ़ने से फलां बंदे को ये बात बुरी तो लगती है क्योंकि आपने तो फर्ज है, आपने पहले अपने अल्लाह को राजी करना है उसके बाद दुनिया को देखना है। ठीक है, और दुनिया को भी आपने इस नजर से देखना है। अगर आप कोई काम छोड़ने की का काम ये समझ सोच के छोड़ रहे हैं कि
اگر میں نے یہ نیکی کا کام کیا تو لوگ مطلب زمین میں فساد نہ پھیلے، تو یہ سوچ کے آپ وہ کام چھوڑ سکتے ہیں۔ اس سے مطلب کئی ایگزامپل آپ لوگ اپنے ڈیلی لائف میں لے سکتے ہیں، جیسے کہ مطلب کوئی بھی اچھائی جو آپ تو اپنی طرف سے اچھائی کر رہے ہیں لیکن دوسروں کی نظر میں وہ برائی ہو تو آپ اس کو ترک کر دیں۔ حضرت عبداللہ بن زبیر کی تعمیر کعبہ، جب مکہ میں حضرت عبداللہ بن زبیر کی خلافت قائم ہوئی تو انہوں نے سوچا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی کہ کعبہ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعمیر کے مطابق بنایا جائے۔ چونکہ اس وقت قریش نئے نئے اسلام میں داخل ہوئے تھے اور کعبے کو گرانے سے ان کی گمراہی کا اندیشہ تھا، مگر اب تو وہ اندیشہ ختم ہو گیا ہے، لہٰذا حضرت عبداللہ بن زبیر نے کعبہ کو شہید کر کے اسی طرح تعمیر کیا جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی۔ پھر جب حجاج بن یوسف نے مکہ پر حملہ کیا جس کے نتیجے میں حضرت عبداللہ بن زبیر شہید ہو گئے اور کعبہ کی دیواروں میں شگاف پڑ گیا، تو حجاج بن یوسف نے کعبہ کو پھر قریش کی تعمیر کے مطابق بنا دیا اور آج کعبہ اسی تعمیر کے مطابق موجود ہے۔ علامہ عینی نقل کرتے ہیں کہ عباسی خلیفہ ہارون رشید نے امام مالک سے پوچھا کہ وہ کعبہ کو شہید کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش کے مطابق تعمیر کرنا چاہتا ہے جیسا کہ حضرت عبداللہ بن زبیر نے بنایا تھا، تو امام مالک نے فرمایا، اے امیر المومنین، میں تمہیں اللہ تعالیٰ کی قسم دیتا ہوں کہ کعبہ کو بادشاہوں کا کھلونا نہ بناؤ کہ ہر بادشاہ اس کو گراتا اور بناتا رہے، اس طرح لوگوں کے دلوں سے کعبہ کا رعب اور دبدبہ نکل جائے گا۔ کعبہ کتنی بار تعمیر ہوا؟ اب یہ سوال ہم ذرا دیکھ لیتے ہیں کہ تعمیر کعبہ کہ مختلف روایات ہیں، یعنی 5 بار تعمیر ہوا یا 10 بار، مگر علماء عینی کہتے ہیں کہ کعبہ 7 بار تعمیر ہوا۔ سب سے پہلے کعبہ کو فرشتوں نے تعمیر کیا، دیگر روایات کے مطابق سب سے پہلے کعبہ کو حضرت آدم علیہ السلام نے تعمیر کیا، اور اس تعمیر میں فرشتے بھی شامل تھے کیونکہ وہ پتھر اٹھا کر لا رہے تھے۔ اس سے معلوم ہوا کہ پہلی تعمیر میں حضرت آدم علیہ السلام اور فرشتے دونوں شریک تھے۔ بہرحال انسانوں میں کعبہ کی سب سے پہلے معمور حضرت آدم علیہ السلام ہیں، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، پھر حمالکہ نے، پھر جرہم نے، پھر قریش نے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کے ساتھ شامل تھے، پھر حضرت عبداللہ بن زبیر نے، اور پھر حجاج بن یوسف نے تعمیر کیا۔ حجر اسود کیا ہے جس کے بارے میں ہم نے پیچھے واقعہ بھی پڑھا، اس کے بارے میں دیکھ رہے ہیں کہ حجر اسود کے متعلق روایات مختلف ہیں۔ بعض کہتے ہیں کہ جب حضرت آدم علیہ السلام جنت سے نیچے تشریف لائے تو حجر اسود کو اپنے بغل میں اپنے ساتھ لائے تھے۔ کیا کہہ رہے ہیں کہ جب حضرت آدم علیہ السلام جنت سے نیچے آئے تھے تو حجر اسود کو کیا اپنے بغل، مطلب یہ جو اپنے یہ بازوؤں کے نیچے والی جگہ ہوتی ہے، ساتھ لائے تھے۔ اور بعض کہتے ہیں کہ حجر اسود بعد میں حضرت آدم علیہ السلام پر اتارا گیا تھا اور یہ سفید موتی کی طرح چمکدار تھا، اور جب حضرت آدم علیہ السلام نے بیت اللہ تعمیر کیا تو جبریل امین کے کہنے پر اس کو کعبہ میں نصب کر دیا۔ پھر طوفانی نوح میں حجر اسود کو آسمانوں پر اٹھا لیا گیا تھا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب کعبہ کی دیواریں بلند کی تو جبریل امین نازل ہوئے اور حجر اسود کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سپرد کیا۔ غلاف کعبہ، جس شخص نے کعبہ کو سب سے پہلے غلاف پہنایا وہ جناب عدنان تھے۔ یہ بھی آپ کو چیزیں یاد رکھنے والی ہیں، یہ جو ہم نے آج پڑھی ہیں یہ کافی ڈیٹیل میں باتیں تھیں اور ان کو آپ نے یاد رکھنا ہے کیونکہ یہ نالج والی باتیں ہیں اور یہ نیکسٹ آپ کے کام آنے والی ہیں۔ تو جتنا بھی آج کا لیکچر ہے اس کو اسپیشلی دھیان سے سنیے گا۔ ایک دفعہ اگر کوئی چیز نہیں سمجھ آتی تو اس کو دوسری دفعہ سنیں، تیسری دفعہ سنیں، پھر بھی نہیں سمجھ آتی تو آپ مجھ سے پوچھیں، لیکن اسپیشلی آج کے لیکچر پہ آپ نے کافی دھیان دینا ہے اور اس پہ تھوڑا سا ٹائم آپ نے اپنا دینا ہے۔ جی اسی آیت کو دیکھتے ہیں ہم۔ اِنَّا بے شک اولا پہلا بیتن عبادت خانہ ودیا جو بنایا گیا للناسی لوگوں کے لیے، للذی وہی ہے جو ببکہ مکہ میں ہے، مبارکاً بڑا برکت والا، وہودن اور ہدایت للعالمین سب جہانوں کے لیے۔ بے شک پہلا عبادت خانہ جو بنایا گیا لوگوں کے لیے وہی ہے جو مکہ میں ہے، بڑا برکت والا ہے اور ہدایت کا سرچشمہ ہے سب جہانوں کے لیے۔